फरहान मिनहाज का खिलाफ हो। पाकिस्तान में 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से बहस शुरू हो गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से आज इस हवाले से अहम मालूमात शेयर की गई। एक्स ट्विटर अकाउंट के जरिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक वफ्द ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की सरबराही में सदर आसिफ अली जरदारी और उनसे मुलाकात की और पीपल्स पार्टी से 27वीं तरमीम को पार्लियामेंट में पास कराने के हवाले से हमायत तलब की। याद रहे ये तरमीम 26वीं आईनी तरमीम जो अक्टूबर 2024 को आई थी, जिसमें अदलिया में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां लाई गई थी, जिसे चीफ जस्टिस का करोड़ आईनी बेंचेस का कयाम, इस तरह की तरमीम करके अक्टूबर 2024 को 26वीं तरमीम लाई गई थी, जिस पर शदीद तहफ्फुज़ात का इजहार किया गया था। और जब 26वीं आईनी तरमीम लाई गई थी तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह कहा था कि ये शहीद भुट्टो का ख्वाब है, शहीद बेनजीर भुट्टो का ख्वाब है, जिसे वो पूरा करने जा रहे हैं। और इस हवाले से वो भी इंतहाई मुतहरिक नजर आए थे। JUIF मौलाना फजल रहमान ने 26वीं आईनी तरमीम की हिमायत का ऐलान किया था, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे उसकी मुखालफत की थी। 26वीं आईनी तरमीम के बाद से लेकर अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालत से इंसाफ मिलना तकरीबन नामुमकिन हो गया है, जबकि हुकूमत के खिलाफ किसी भी किस्म का इंसाफ लेना पूरे पाकिस्तान में नामुमकिन हो गया है। अब 27वीं आईनी तरमीम की बात की जा रही है, जिसका जिक्र बिलावल भुट्टो जरदारी ने किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 26वीं आईनी तरमीम के बाद 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से चंद चीदा मामलात भी अपने एक्स अकाउंट के जरिए आवाम के सामने रखे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब 26वीं आईनी तरमीम में ये कहा था कि ये शहीद बेनजीर भुट्टो का ख्वाब है, जबकि 27वीं आईनी तरमीम में उन्होंने इस तरह का जिक्र नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा है कि 6 नवंबर को जो मसवदा 27वीं आईनी तरमीम का हुकूमत की जानिब से उन्हें मिला है, उस पर उनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास होगा 6 नवंबर को, जब दोहा से आसिफ अली जरदारी वापस पाकिस्तान आएंगे। उसके बाद पीपल्स पार्टी ये फैसला करेगी कि इस पर क्या रद्द अमल देना है, क्या इसकी हिमायत करनी है या नहीं हिमायत करनी। दूसरी तरफ कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास 5 नवंबर को बुला लिया गया है। पाकिस्तान की आईनी तारीख में का ये महीना, ये हफ्ता बड़ा अहम है। 27वीं आईनी तरमीम में होगा क्या और इसमें मजबूता तब्दीलियां कौन कौन सी है जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने डिस्कस की है, उस पर थोड़ी सी नजर डालते हैं। सबसे पहले है आईनी अदालत का कयाम। 26वीं आईनी तरमीम में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर आईनी बेंच बनाए गए, लेकिन 27वीं तरमीम में इसको मुख्तलिफ किया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलावा एक अलग अदालत बनाई जा रही है, जिसे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट यानी आईनी अदालत करार दिया गया है। मसवदा जब सामने आएगा, बहस मुबाहिसा होगा, इस आईनी अदालत का खदोखाल क्या होंगे, कौन से जजेस इसमें होंगे, कौन से केसेस इसमें होंगे, वो बाद में सामने आएगा। लेकिन अब जो बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से बताया गया है वो ये है कि 27वीं आईनी तरमीम में एक नई अदालत के कयाम की बात है, जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कहते हैं। 26वीं आईनी तरमीम में आईनी बेंचेस बने, इसमें आईनी अदालत की बात है की गई है। ये 26वीं आईनी तरमीम से एक कदम आगे जाकर वो जो बेंच है उसे एक मुकम्मल अदालत का रूप धारा जा रहा है और उसके फिर बायलॉस बनेंगे, उसके फिर लवाजमात होंगे कि उसमें कौन से जज होंगे, कैसे केसेस उसमें होंगे, वो जब ये पूरा मुकम्मल मसवदा आएगा तब इस पर बहस होगी। अगला जो इसी 27वीं आईनी तरमीम में जो अगला पॉइंट है आईनी अदालत की बात, वो है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को दोबारा बहाल किया जाएगा। 27वीं आईनी तरमीम का ये मसवदा है, यानी कि जो एग्जीक्यूटिव पावर रखते हैं उनको जुडिशियल पावर भी दिए जाएंगे। यानी पहले 18वीं तरमीम में एग्जीक्यूटिव ऑफिसर से जुडिशियल पावर ले लिए गए थे, यानी जो भी असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर से ये पावर वापस ले लिए थे, वो क्योंकि उन्हें कहा गया था कि ये एग्जीक्यूटिव साइड है और जुडिशियल साइड को अलग कर दिया गया था। अब अदालतों पर वजन कम करने के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाई जा रही है, यानी जिस तरह के भी आईनी मामलात होंगे वो आम अदालतों से हटकर एक आईनी अदालत में डिस्कस होंगे। इसी तरह मुख्तलिफ सिविल मैटर्स होंगे, इंतजामी मैटर्स होंगे, उनको एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स को ही जुडिशियल पावर देकर उनसे वो मामलात भी अब अदालतों में नहीं हल होंगे, बल्कि वो एग्जीक्यूटिव साइड्स पर ही उन्हें जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पावर देकर हल कर दिया जाएगा। 27वीं आईनी तरमीम को पीछे इस एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बहाली के पीछे ये दलील दी जा रही है। और ये 18वीं तरमीम का कत्लेआम कह लें। 18वीं तरमीम में एग्जीक्यूटिव ऑफिसर से एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स के आर्डर ले लिए थे, पावर ले लिए गए थे। 27वीं तरमीम में ये पावर उन्हें वापस दिए जा रहे हैं। फिर जजों की मुंतकली, यानी कि जजों के तबादले के हवाले से जजों की आरा को हमेशा मुकद्दम रखा जाता था, उसमें जजेस की राय शामिल की जाती थी। 27वीं आईनी तरमीम में ये पावर एग्जीक्यूटिव को दिए जा रहे हैं
کہ وہ کسی بھی جج کی کسی بھی ایک صوبے سے دوسرے صوبے پر بدلی کر سکتا ہے. یعنی ججوں کے تبادلے کے حوالے سے ایگزیکٹو کو پاورفل کیا جا رہا ہے 27ویں آئینی ترمیم میں کہ وہ کسی بھی طرح کسی بھی موقع پر ججوں کے تبادلے ایک عدالت سے دوسری عدالت کر سکیں. پھر دوسرا، پاکستان کا نیشنل فائنانس کمیشن یعنی قومی مالیاتی کمیشن، جس میں 57 سے 58% حصہ صوبوں کا ہوتا تھا اور اس صوبے کے حصے کو ایک آئینی کاشک کے ذریعے تحفظ حاصل تھا، اس کو کٹوتی نہیں کی جا سکتی تھی. اب وفاقی حکومت 27ویں آئینی ترمیم کے تحت اس آئینی شک کے تحت جو اس حصے کو تحفظ حاصل تھا وہ ختم کرنے جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ صوبوں کے قومی مالیاتی کمیشن میں حصوں کو کم کرنے کا اختیار وفاق کو منتقل کیا جا رہا ہے، اور صوبوں کے جو یہ فنڈز کو کم کیا جا رہا ہے کیا جا سکتا ہے، اور وفاق یہ ڈیسیشنز لے سکتا ہے جو اس پر آئین کی پہلے شک کے تحت پابند تھا کہ وہ یہ ڈیسیشن نہیں لگتا. کہا جاتا ہے کہ وفاق کے اخراجات موجودہ مالیاتی کمیشن کا جو خدوخال ہے وہ پورے کرنے مشکل ہے، قرضہ جات کی ادائیگیاں کرنا مشکل ہے، اس لیے قرضہ جات کی ادائیگی کے حوالے سے اور دیگر اخراجات کو مکمل کرنے کے حوالے سے وفاق کو مزید فائنانشلی اور مالیاتی طور پر مستحکم کرنے کے لیے 27ویں آئینی ترمیم میں NFC میں صوبائی حصے کو جو قانونی تحفظ تھا اسے ختم کیا جا رہا ہے. آرٹیکل 243 میں ترمیم کی جا رہی ہے. یہ بڑی اہم آرٹیکل ہے. جو آرٹیکل 243 مسلح افواج کی کمانڈ صدر کو دیتا ہے. وزیر اعظم کی مشاورت سے صدر تبدیلی کرتا ہے. مختلف فورسز کے سربراہان کی مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے ہو یا تعیناتی کے حوالے سے ہے. خاص طور پر اس ترمیم 243 کے آرٹیکل میں ترمیم اس حوالے سے بھی کی جا رہی ہے کہ حالیہ دنوں میں آرمی چیف سید عاصم منیر کو وزیر اعظم اور صدر کی جانب سے فیلڈ مارشل کا عہدہ دیا گیا تھا، لیکن اس عہدے کی کوئی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں تھی. 27ویں آئینی ترمیم کے تحت آرٹیکل 243 میں ترمیم کر کے فیلڈ مارشل کو قانونی اور آئینی تحفظ دیا جا رہا ہے، اور مسلح افواج کی کمانڈ جو صدر مملکت کے پاس تھی، بعض افواہیں اور ذرائع یہ کہتے ہیں وہ کمانڈ فیلڈ مارشل کے ہینڈ اوور کی جا رہی ہے. اس طرح فیلڈ مارشل کی رائے کو ہر جگہ پر ایک آئینی اور قانونی تحفظ دے کر یہ اب کسی بھی آرم فورسز کے سربراہ کی تعیناتی میں فیلڈ مارشل کی رائے کی قانونی تحفظ دیا جا رہا ہے. وہ کہا جاتا ہے کہ خاص طور پر اس آرٹیکل میں خاص طور پر فیلڈ مارشل کے عہدے کی تعریف ہے، اختیارات اور مدت ملازمت کی وضاحت ہے، اور اس کا تعلق آرمی چیف عاصم منیر سے ہے جو 28 نومبر 2025 کو ریٹائر ہو رہے ہیں. یعنی 28 نومبر 2025 کو ریٹائر ہونے والے جنرل عاصم منیر کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے انہیں فیلڈ مارشل کے عہدے پر آئینی اور قانونی حیثیت دی جا رہی ہے آرٹیکل 243 میں. اس طرح ان کی مدت ملازمت میں 2030 تک توسیع ہو جائے گی. اس کے علاوہ اس میں جو ایک اور اہم چیز ہے وہ ہے تعلیم اور آبادی کے منصوبہ بندی کو وفاقی کنٹرول کیا جا رہا ہے. اس کے حوالے سے یہ دلیل دی جا رہی ہے کہ تعلیم کیونکہ صوبوں کے اندر تقسیم کر دی گئی تھی، ہر صوبے نے اپنا نصاب قائم کر لیا تھا اور ایک یک نصاب ہونا مشکل تھا، اس لیے 18ویں ترمیم میں جو تعلیم صوبوں کو دی گئی تھی 27ویں ترمیم میں وہ واپس صوبوں سے لے کر وفاق کو دی جا رہی ہے. آبادی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے پورے ملک میں ایک جیسی پالیسی اپنانے کے حوالے سے بھی یہ وزارت بھی وفاق کے پاس واپس آ رہی ہے، اور صوبوں سے یہ دونوں وزارتیں ختم کی جا رہی ہیں 27ویں آئینی ترمیم میں. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر کے ممبران کی تقرری کے حوالے سے جو قائد حزب اختلاف اور جو قائد عوام کی آپس میں مشاورت کے بعد جو تعیناتی ہوتی تھی اس میں تبدیلی لائی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ قائد حزب اختلاف کے کردار کو مزید کم کرنے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبران کی تعیناتی کے حوالے سے اس میں نئی امینڈمنٹ لکھ کر آئی جا رہی ہے. اس کا جو سیاسی پس منظر یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اگست 2025 میں کہا تھا 27ویں ترمیم کی ضرورت نہیں، لیکن اب پیپلز پارٹی کی حمایت کی کوشش کی جا رہی ہے. اکتوبر 2025 میں بلاول اور JUIF مولانا فضل الرحمان کی اس پہ ملاقات بھی ہوئی ہے، اس پر بات بھی ہوئی ہے. پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ 6 نومبر 2025 کو کراچی میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوگا، جہاں صدر زرداری دوحہ سے واپسی کے بعد پارٹی فیصلہ کرے گی کیا وہ 27ویں آئینی ترمیم پر ووٹ دیتی ہے یا نہیں. مولانا فضل الرحمان کا اس پر کوئی رد عمل نہیں آیا ہے. فی الوقت پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مکمل مخالفت کی ہے. اس وقت تک 27ویں آئینی ترمیم کی دیگ پک چکی ہے، اور دیگ پکنے کے بعد اس کے چاول کس میں تقسیم ہوں گے دیکھنا ہے. بڑی خبر یہ ہے، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی 27ویں آئینی ترمیم کی حمایت کی شرط میں بلاول بھٹو زرداری کے لیے وزارت عظمیٰ مانگ سکتی ہے.